अपने माजिद नामी जो रैंकर नारी एस पी हैं बेचारे, उनको भिजवा दिया और वो इकरारुल हसन के हत्थे चढ़ गए। अब उन्होंने बड़ा गुस्सा दिखाया जी, जो रैंकर एसपी साहब हैं, उन्होंने कहा जी हम इस बंदे को करार वाकई सज़ा देंगे, इस जो है ये इसे हम इस काबिल नहीं छोड़ेंगे कि आंदा रिश्वत ना ले, इंक्वायरी होगी। पता नहीं क्या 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 उन्होंने जनाब बड़े बड़े दावे किए, होना कुछ नहीं है नाज़रीन। अगर पर्चा भी होगा उसी गरीब पे, वो जो एक कांस्टेबल है जो कर रहा था। आप इसी माशरे में रहते हैं, मैं यहाँ रहता हूँ, कि आपको लगता है कि ये कांस्टेबल जो है उस अकेला सब कर रहा होगा? उसकी इतनी पसली है कि वो 30,000 एक ड्राइविंग लाइसेंस के ले रहे हैं, और दिन में कितने ड्राइविंग लाइसेंस बनते होंगे? आप खुद अंदाज़ा लगा लें, अगर कि 10 ड्राइविंग लाइसेंस भी बनते हैं तो 3 लाख रुपया बनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पंजाब पुलिस तो हमेशा से बदनाम थी और पाकिस्तान पुलिस भी बदनाम थी। एक इस्लामाबाद पुलिस थी और मोटरवे थी जिसकी हमेशा तारीफ की जाती थी। मोटरवे की तो अभी तक तारीफ हो रही है, लेकिन जो इस्लामाबाद पुलिस है वो भी अब पंजाब पुलिस से कहीं बढ़ गई है। करप्शन में, ज्यादती में, झूठे मुकदमा दर्ज करने में इस्लामाबाद पुलिस का नंबर 1 है। और उसी नंबर 1 ने जो कारनामा सर अंजाम दिया है ज़ेर क़यादत जनाब IG नासिर रिजवी साहब, वो सुनने का है। नाज़रीन, आपको मालूम है कि इकरार सैयद जो हैं, इकरार साहब हैं, वो प्रोग्राम करते हैं, उस पर वो हमेशा जाके सरेआम, और वो फिर छापे मारते हैं। और उन्होंने जो इस दफ़ा जो प्रोग्राम किया अपना इस वीक का, वो कमाल था नाज़रीन। 30,000 रुपये देकर उन्होंने एक अंधे को, जिसे आंखों से नजर नहीं आता, उसका ड्राइविंग लाइसेंस बनवा लिया। ये वैसे पंजाब में तो आम बात है, पहले लाइसेंस बना करते थे। इसी तरह ऐसे लोगों के भी लाइसेंस देखे हैं जिनकी टांग नहीं है, जिसका एक बाजू नहीं है। एक दफ़ा तो एक जिस बंदे की टांग नहीं थी, वो लकड़ी वाली टांग के साथ वो गाड़ी चला रहा था, और उसने एक वार्डन को कुचल दिया था, और वो वार्डन बेचारा अपनी जान से हाथ धो बैठा था। लेकिन वो जब पकड़ा गया तो पता चला इस घर को आग लग गई घर के चिराग से, और वही जो लोग थे ट्रैफिक वाले, उन्होंने लाइसेंस बनाया हुआ था जिससे वार्डन की जान चली गई। अच्छा, हम बात कर रहे हैं जी इस्लामाबाद पुलिस की। उस पर ये जो एक्शन किया उन्होंने, और फिर पकड़ा, पैसे दिए 30,000, और उसका जो मेडिकल हुआ उसमें भी वो क्लियर हो गया। और उसका ड्राइविंग लाइसेंस बनने के बाद फिर इकरारुल हसन साहब जो हैं वो चले गए, और उनने उस कांस्टेबल को पकड़ लिया जिस कांस्टेबल ने सारी डील की थी। और उसी ऑफिस में नाजरीन एक टाउट भी फिर रहा था जिसने 30,000 पकड़े। ये भी होता है, आप अक्सर देखेंगे कि ट्रैफिक पुलिस वाले या बाकी पुलिस वाले, उन्होंने अपने कार खास रखे होते हैं जो कि पैसा पकड़ते हैं। अब बड़े सियाने हो गए हैं पुलिस वाले, वो डायरेक्ट पैसा नहीं पकड़ते, क्योंकि जब पैसा पकड़ लेते हैं वो तो फिर उन पर रेड भी होता है। और अक्सर देखें आपके एंटी करप्शन वाले जो हैं, हमारे एंटी करप्शन वाले, वो पकड़ लेते हैं उन बेचारों को जो छोटे छोटे मुलाजिम हैं, जो 20, 30, 40 हज़ार रिश्वत लेते हैं। जो बड़ी रिश्वत लेने वाले हैं उनको तो खैर वो नहीं पकड़ा जाता। आपने कभी नहीं सुना होगा कि बड़ा अफसर रिश्वत में पकड़ा गया है। वो अगर उन पर कोई होता भी है तो फिर उनको आम माफ़ी होती है। ये छोटे मुलाजमीन, अक्सर पटवारी हो गए, ASI, सब इंस्पेक्टर, ये पकड़े जाते हैं। इंस्पेक्टर भी बड़े कम पकड़े जाते हैं। अच्छा नाज़रीन, वहाँ जो ट्रैफिक ऑफिस है वहाँ का बड़ा उसकी तारीफ़ें हैं जी, कि जनाब यहाँ तो बाहर से लोग आते हैं, गैर मुल्की लोग भी आते हैं, सफ़ीर भी आते हैं, वो भी क्यू में लगते हैं जनाब और लाइसेंस बनवाते हैं। लेकिन उसका असल ये है कि जी वो लाइसेंस पैसों से बना, पंजाब में भी बन रहा होगा। ये लोग नहीं मानेंगे कभी कि जी लाइसेंस इस तरह नहीं बनते, लेकिन अब भी बन रहे हैं, मुझे पता है बन रहे हैं जी। एक ऐसी एविडेंस मेरे पास है कि जी एक साहब ने सिफारिश की, लाइसेंस नहीं बना, और उसी ने फिर वो 20-25 हज़ार दे के, एक ज़िला है जिसमें लाइसेंस बनवा लिया गया। अच्छा, अब मैं आपसे अर्ज़ कर रहा था कि जी जो इस्लामाबाद वाला है, इस्लामाबाद में जब वो पकड़ा गया तो फिर बाद में इकरारुल हसन साहब ने रब्ता किया, जो CTO हैं वहाँ के जी। ये CTO साहब कोई विर्क साहब हैं जी, सरफराज विर्क, जी लाहौर में भी रह चुके हैं। 2 सरफराज विर्क हैं जी। एक सरफराज विर्क जो हैं वो SSP हैं, वो FIA में हैं, साइबर में, तो अच्छे इंसान हैं, उन्हें मैं जानता हूँ। लेकिन ये विर्क साहब जो हैं, लाहौर में भी इनके खासे कारनामे थे, और फिर ये इस्लामाबाद चले गए सिफारिश पे। आपको पता है इस्लामाबाद में आजकल पोस्टिंग बड़ी मुश्किल होती है, सिर्फ सिफारिश पे होती है, और सिफारिश किन की होती है वो आपको पता है। खैर, वो जी उनको बुलाया गया, वो नहीं आया। उन्होंने एक अपने माजिद नामी जो रैंकर नारी SP हैं बेचारे, उनको भिजवा दिया, और वो इकरारुल हसन के हत्थे चढ़ गए। अब उन्होंने बड़ा गुस्सा दिखाया जी,
جو رینکر ایس پی صاحب ہیں انہوں نے کہا جی ہم اس بندے کو قرار واقعی سزا دیں گے، اس جو ہے یہ اسے ہم اس قابل نہیں چھوڑیں گے کہ آئندہ رشوت نہ لے، انکوائری ہوگی، پتہ نہیں کیا کیا انہوں نے جناب بڑے بڑے دعوے کی، ہونا کچھ نہیں ہے ناظرین۔ اگر پرچہ بھی ہوگا اسی غریب پہ، وہ جو ایک کانسٹیبل ہے جو کر رہا تھا۔ آپ اسی معاشرے میں رہتے ہیں، میں یہاں رہتا ہوں، کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ کانسٹیبل جو ہے اس اکیلا سب کر رہا ہوگا؟ اس کی اتنی پسلی ہے کہ وہ 30,000 ایک ڈرائیونگ لائسنس کے لے رہا ہے، اور دن میں کتنے ڈرائیونگ لائسنس بنتے ہوں گے؟ آپ خود اندازہ لگا لیں، اگر کہ 10 ڈرائیونگ لائسنس بھی بنتے ہیں تو 3 لاکھ روپیہ بنتا ہے، تو کیا 3 لاکھ روپیہ وہ اکیلا کھائے گا؟ کیا کیمرے نہیں لگے ہوئے کہ جی وہ؟ اور ہاں ایک بات اور بھی بتاؤں کہ اس ڈرائیور نے کسی اور سے انہوں نے گاڑی چلوائی، اور وہ جو کونز بڑی ہوتی ہیں سرخ سرخ، وہ ساری اس نے کچل دی، وہ ریورس میں بھی کچل دی اور جاتے ہوئے بھی کچل دی، وہ پھر بھی کلیئر ہو گیا۔ اگر کوئی اپنا انہیں کہہ دے کہ جناب خیال رکھو، نہیں جی اوپر کیمرے لگے ہوتے ہیں، ہم کچھ نہیں کر سکتے سر، افسران بالا دیکھتے ہیں۔ اور افسران بالا وہ دیکھ رہے تھے۔ ناظرین اب مجھے نہیں پتا، ہو گیا ہوگا پرچہ اس کے خلاف، جو کانسٹیبل ہے بیچارہ، اس کی شکل دیکھنے والی تھی، اس کی شکل پہ وہ یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ میں افسران کو پیسے دیتا ہوں۔ یہ بہت بڑی مصیبت ہے ناظرین۔ جب یہ چھوٹے ملازم پکڑے جاتے ہیں، یہ بیچارے بولتے نہیں ہیں، کیونکہ بڑے افسران ان کو کہتے ہیں کہ ہم آپ کو بچا لیں گے، ہمارا نام نہ آئے، اور یہ بیچارے خاموشی سے پھر سولی چڑھ جاتے ہیں۔ یہ کانسٹیبل جو ہے جس نے یہ 30,000 میں بنایا پیسے، اس نے پکڑے پر نیچے پھینک دیے ڈر کے مارے، وہ بھی بلی چڑھ جائے گا جی، اسے بھی ذبح کر دیا جائے گا۔ لیکن نہ وہ ماجد صاحب کو کسی نے پوچھنا ہے، نہ ہی سی ٹی او جو ہیں سرفراز ورک صاحب کو کسی نے پوچھنا ہے کہ ورک صاحب آپ کی رسپانسبلٹی ہے، نہ کسی نے آئی جی کو پوچھنا ہے، نہ کسی نے ڈی اے جی آپریشنز کو پوچھنا ہے، وہی کانسٹیبل ایک، کیونکہ کانسٹیبل ذات ہی ایسی ہے نا جی، چھوٹے لوگ ہیں، ان سے ہی ہم نے غلط کرانا ہوتا ہے اور ان کو رگڑا دینا ہوتا ہے۔ سزائیں بھی یہی کھاتے ہیں، رگڑا بھی یہی کھاتے ہیں، جیلوں میں بھی یہی جاتے ہیں۔ کبھی آپ نے دیکھا ہے کیونکہ ایس پی جیل میں گیا ہو؟ کبھی دیکھا ہے کہ جو پی ایس پی جو نوری مخلوق ہے ان میں سے کچھ جیل میں گیا ہو؟ ابھی مجھے پتا ہے 1-2 ایس پیز ہیں جن کے خلاف بڑی مشکل سے پرچے ہوئے ہیں۔ یہاں ایک صاحب ہوتے تھے لاہور میں، آج کل وہ کراچی چلے گئے ہیں، سندھ چلے گئے ہیں، ان کے خلاف پرچہ موجود ہے، کسی نے ہاتھ نہیں لگایا، کسی نے اس نے تو بیل ہی نہیں کروائی، اور نہ ہی یہ بیل کرواتے ہیں، اور جو سزا بھگت رہے ہیں وہی ہے۔ شرم آتی ہے، روزانہ کوئی نہ کوئی ایسی کہانی پولیس کی آ رہی ہوتی ہے، اور ہم سر نیچے کر کے بیٹھے ہوتے ہیں۔ بارہا انہیں سمجھاتا ہوں، یار یہ 1994 نہیں ہے، 1947 نہیں ہے، یا پاکستان بننے کے بعد کے حالات نہیں ہیں۔ ہر ہاتھ میں کیمرہ ہے، ہر ہاتھ میں کیمرہ ہے، ہر آپ کی وائس ریکارڈ ہوتی ہے۔ آپ پیسے مانگ رہے ہوتے ہو، پچھلے دنوں یاد ہوگا ایک خاتون 10 لاکھ مانگ رہی تھی جنگ والی، اسے بھی معافی ہو گئی ہوگی، کس نے پوچھنا ہے؟ مانگ رہی تھی کہ 10 لاکھ دو، نوٹ دکھا، پیسہ پھینک تماشا دیکھ، وہ نہیں کہہ رہی تھی مینو نوٹ دکھا میرا موڈ بنے، وہ کہہ رہی تھی پیسہ پھینک تماشا دیکھ۔ اور یہی حال ہے کہ یہ فٹیکیں، میں ٹریفک میں رہا ہوں، میں نے اپنے ایک ولاگ میں کیا تھا کہ مجھے نہیں پتا تھا کہ فٹیکیں آتی ہیں، وہ جو منتھلی آتی ہے ٹریفک کی وہ علیحدہ ہوتی ہے، اور فٹیکیں ہر جگہ جا رہی ہوتی ہیں جی، بہت سے لوگوں کے چولہے جلتے ہیں ان فٹیکوں سے، ان کے گھر کے فروٹ، ان کے گھر کا گوشت، ان کے گھر کی گروسری میں ساری جا رہی ہوتی ہے جی۔ اور کون کر رہا ہوتا ہے؟ یہی جو چھوٹے ملازم ہیں، یہی اکٹھا کر کر کے شام کو 2-4-5 لاکھ جا کے کہیں دیتے ہیں، حصہ ہوتا ہے نیچے سے لے کے اوپر تک۔ ہر آدمی، کیا جو ڈاکٹر ہے اس نے نہیں لیے ہوں گے پیسے؟ کیا وہ جو ٹیسٹ لے رہا ہے، جو کمپیوٹر پہ بیٹھا ہوا ہے یا جو کیمرے پہ بیٹھا ہوا ہے، اس نے کیمرہ ادھر ادھر نہیں گھمایا ہوگا؟ سب نے حرکتیں کی ہوں گی، اور اس کے بعد پکڑا گیا وہی غریب کا بچہ، اور ساتھ میں ایک ٹاؤٹ کھڑا ہوا ہے جو کہتا ہے جی میں تو ویسے ہی آیا تھا ادھر، اور اقرار الحسن پوچھتا ہے بھی تم یہ کوئی سیر کرنے کی جگہ تم آئے ہو؟ ہر آفس میں آپ کو اس ٹائپ کے لوگ ملیں گے جو کھڑے ہوتے ہیں اور پوچھ رہے ہوتے ہیں لائسنس بنوانا ہے، کوئی چیزیں ٹیسٹ کرانی ہے، کوئی کام ہے ہمیں دیں جی، آپ کا یوں کام ہو جائے گا، اور کوئی ان کو پوچھتا نہیں ہے۔ ٹاؤٹ کہا جاتا ہے ان کو، ان کی لسٹیں بھی لگائی جاتی ہیں تھانوں پہ، لیکن پھر وہی ٹاؤٹ جو ہیں اگلی کسی ڈی پی او کی پوسٹنگ میں ٹانگ پہ ٹانگ چڑھا کے اسی ڈی پی او کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں، اور وہ جو نچلا سٹاف ہوتا ہے وہ انہیں حسرت بھری نگاہوں سے دیکھ رہا ہوتا ہے،
اور عزت کرنے پہ مجبور ہوتا ہے جی۔ بہت بہت شکریہ۔